يا أبا عبد الله يا أبا عبد الله. برائے خوشنودی جناب خدیجت الکبریٰ سلام اللہ علیہا وآلہ وسلم نعرہ صلوات اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. چار مصرے آپ کی سماعتوں کی نظر کر رہا ہوں, چوتھا مصرا آپ کی خاموشیوں کی نظر ہے, دیکھیے گا. علی کا درج سے علی کا درج سے جنت دکھائی دے چار پانچ شیر آپ کی سواتوں کے نظر کروں گا, دیکھے گا دیکھے گا دیکھے گا سن کے تحتے حیدر آپ کیوں پریشان ہیں, سن کے مدحتے حیدر آپ کیوں پریشان ہیں, سن کے مدحتے مصطفیٰ نے خیبر میں یہ کہا صحابہ سے, مصطفیٰ نے خیبر میں یہ کہا صحابہ سے آنے والا ہے حیدر, آپ کیوں پریشان آپ کیوں پریشان ہیں.
और सैयदा के दुश्मन से दुश्मनी पुरानी है। सैयदा के कातिल से दुश्मनी पुरानी है। अरे मुतमाइन हूँ मैं, मुतमाइन हूँ ये कह कर कर आप क्यों परेशान है। मुतमाइन हूँ ये कह कर आप क्यों परेशान है। आखिरी चीज पेश कर रहा हूँ, देखिएगा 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 देखिएगा। मुनकिरे विलायत से ये कहा परे कब्र के अंदर आप क्यों परेशान हैं। कब्र के अंदर आप क्यों परेशान हैं। आख मक्ता देखिएगा जरा, देखिएगा जरा, देखिएगा जरा। इर्तजा सरे महशर कहना जाके मुफ्ती से से। अरे खुश हैं हम सितम सहकर आप क्यों परेशान हैं। सुन के मिदहत हैदर आप क्यों परेशान हैं। बराए बराए खुशनुदिए शहजादिए कौन है सलाम अल्लाह इमाम हसन अलैहि सलाम सलाम बावाज़ बुलंद नारे सलवात सलवात।